हर शहर हर खबर में खुशामदीद। सबसे पहले रुख करेंगे सूबाई पंजाब का। मलका कौसार मरी में बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। बर्फबारी देखकर मुल्क भर से आने वाले सयाह लुत्फ अंदोज होने लगे। जिला इंतजामिया के तमाम महकमे भी बर्फबारी के आगाज के साथ ही मुतहरिक हो गए हैं, जबकि महकमा हाईवे की भारी मशीनरी तमाम शाहराहों पर मौजूद है ताकि सयाहों को सहूलियात फराहम की जा सकें। महकमा मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी का ये सिलसिला अगले 24 घंटों तक जारी रह सकता है। आगे बढ़ने आपको बताएं, न्यू मरी और गिरदोनवा में मौसम सरमा की पहली बारिश और बर्फबारी। स्कूलों में छुट्टियों की वजह से सयाहों का रश लग गया है। सयाह मौसम सरमा की बारिश और बर्फबारी से खूब लुत्फानंदोज होने लगे। सयाहों के साथ साथ मकामी लोग भी बारिश और बर्फबारी देखकर खुश हो गए। बर्फबारी से मौसम मजीद सर्द हो गया। बर्फबारी देखते ही हर तरफ सयाह मौज मस्ती में मसरूफ हो गए। सयाहों और मकामी लोगों ने गर्म अलबुसात का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। भावलपुर में 24 साला लड़की को नौकरी का झांसा देकर मुबैना इज्तिमाई ज्यादती का मामला। 24 साला मुतासरा लड़की तशवीशनाक हालत में विक्टोरिया अस्पताल में दम तोड़ गई। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक मुलजिमान 12 रोज कबल लड़की को तशवीशनाक हालत में विक्टोरिया अस्पताल की इमरजेंसी में छोड़कर फरार हो गए थे। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मरकजी मुलजिम गफरान समेत 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। अस्पताल इंतजामिया ने बताया कि मुलजिमान ने मुबैना इज्तिमाई ज्यादती के बाद लड़की पर तशद्दुद भी किया था। लड़की के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर तेजाब डाला गया था। मकतूरा के जिस्म पर तशद्दुद के गहरे निशानात पाए गए और गुर्दे भी फेल हो चुके थे। लिया में जाली पीर ने जिन निकालने के बहाने खातून के पांव जला दिए। डीपीओ मोहम्मद अली वसीम का सख्त नोटिस, मुलजिम को फौरी गिरफ्तार करने की हिदायत जारी कर दी। खातून के वरसा ने बताया कि रुकैया बीबी का जहनी तवाज़ुन दुरुस्त न था। इलाज के साथ दुआ के लिए पीर को बुलाया। जाली पीर ने दुआ के बजाय खातून के पांव जला दिए। जाली पीर ने कहा जिन्नात का साया है जिसके लिए अमल जरूरी है। जाली पीर ने कमरे में बंद करके रुकैया बीबी को इंगारों पर खड़ा कर दिया। रुकैया की चीखो पुकार पर हमने दरवाजा खोला मगर पीर मौके मिलता ही फरार हो गया। खातून को अस्पताल कोट सुल्तान मुंतकिल कर दिया गया है। डॉक्टर्स के मुताबिक खातून के पांव के तले मुकम्मल जल चुके हैं। इलाज जारी है, जबकि मुलजिम के खिलाफ मुकदमा थाना कोट सुल्तान में दर्ज कर लिया गया है। डीपीओ मोहम्मद अली वसीम का कहना है मुलजिम के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मुतासर खातून को मुकम्मल इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। ठीक ना जाली पीर आए असां सदवाए वो आया जो साका कि तुम बाहर चले वञो मैं दी को फकीरन मैं करना दीन के जरा को जे करना तदारो के दा उ तगारी भरी कॉलेज दी उधर जी खड़ा थी असां जो पगार सुनी असां मौके ते गाए वो फरार हो गए ना। वो घर आया इधर अदीद फारा वो घर है। सही है, नहीं है। पुलिस को कहा कि पुलिस अपनी कार्रवाई शुरू करें दी थी। सादा मुतालबा है था को इंसाफ मिल जाए इन नहीं तबादुन ठीक ना। कसवाल में नशे में धुत कार सवार अफराद का वैगन के ड्राइवर और कंडक्टर पर बेईमाना तशद्दुद। ड्राइवर मौके पर जिंदगी की बाजी हार गया। कसवाल में नशे में धुत कार सवार अफराद का वैगन के ड्राइवर और कंडक्टर पर बेईमाना तशद्दुद। ड्राइवर मौके पर जिंदगी की बाजी हार गया, जबकि कंडक्टर शदीद जख्मी हो गया। डीएसपी चीचावतनी और एसएचओ थाना शाहकोट मौके पर पहुंच गए। पुलिस ने मकतूल की बीवी की रिपोर्ट पर मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी है। लाश को पोस्टमार्टम के लिए टीएचक्यू अस्पताल चीचावत ने मुंतकिल कर दिया गया है। तरिंडा मोहम्मद पनाह में घास काटने पर 62 शख्स ने कमसिन बच्चे पर पालतू कुत्ते छोड़ दिए। पालतू कुत्ते ने सादिक नामी बच्चे पर हमला करके जख्मी कर दिया। जख्मी बच्चे को आरएचसी तरिंडा मोहम्मद पनाह अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। कमसिन बच्चे के वालिद ने आला हुकाम से नोटिस लेकर कार्रवाई करने का मुतालबा कर दिया है। कसूर के मलोकी गांव का 15 साला नौजवान मुनव्वर हुसैन 1 माह से मुबैना तौर पर अगवा हो गया। थाना शखम पुलिस मुकदमा दर्ज होने के बावजूद नौजवान को तलाश न कर सकी। अहले खाना गम से निढाल है। वरसा ने इल्जाम आयद किया कि तफ्तीशी ऑफिसर को पैसे भी दिए मगर बेटी की तलाश में मदद नहीं की जा रही। FIR के मतन के मुताबिक मुनव्वर हुसैन निजी बेकरी पर काम करता था, जिसे घर वापस आते हुए अगवा कर लिया गया। वरसा ने आला हुकाम से नोटिस लेने और जल्द मकवी की बाजियाबी का मुतालबा किया है। गुजरांवाला से आपको बताएं, कामोकी और गिरदोनवा के इलाकों में डाकुओं का राज है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। शहर भर में डकैती की मुतअद्दिद वारदातें। पुलिस शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में मुकम्मल नाकाम हो गई है। दीवान रोड पर डाकुओं ने शहरियों से 1.5 लाख रुपए असलहा के जोर पर लूट लिए।
مقبول شہید آباد کے رہائشی سے ڈاکو نے 1,10,000 روپے نقدی سمیت موٹر سائیکل چھین لی۔ درویش پورہ کا رہائشی موٹر سائیکل گھر کے باہر سے چوری ہو گئی۔ ایک اور شہری کے گھر سے ڈاکو 5 لاکھ روپے مالیت کی بھینس چوری کر کے فرار ہو گئے۔ صدر الدین کالونی میں شہری کے گھر سے ڈاکو 7 تولہ طلائی زیورات اور 1.5 لاکھ روپے نقدی چوری کر کے فرار ہو گئے۔ شہریوں نے سی پی او گجرانوالہ سے ڈاکوؤں اور چوروں سے تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تھانہ گڑھا موڑ کی حدود میں ڈکیتی کی واردات، 2 نامعلوم مسلح نقاب پوش ڈاکو چک نمبر 90 WB کے رہائشی سے 5,18,000 روپے نقدی اور موبائل چھین کر فرار ہو گئے ہیں۔ محمد عمران موٹر سائیکل پر گھر سے گڑھا موڑ کی طرف جا رہا تھا کہ چک نمبر 94 WB کے قریب پہنچنے سے نامعلوم موٹر سائیکل سوار مسلح نقاب پوش ڈاکو آ گئے اور اسلحہ کے زور پر 5,18,000 روپے نقدی اور 22,000 روپے مالیت کا موبائل چھین کر اسلحہ لہراتے ہوئے فرار ہو گئے۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر متاثر شخص کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ بورے والا میں لاہور روڈ پر سیالکوٹ سے واپس آنے والی بارات کی بس الٹ گئی۔ حادثے میں 20 کے قریب باراتی زخمی ہو گئے۔ بورے والا 457 EB سے بارات سیالکوٹ گئی۔ واپسی پر لاہور روڈ بشیر بیگم اسپتال کے قریب پہنچی تو تیز رفتاری کی وجہ سے الٹ گئی۔ حادثے میں 20 کے قریب باراتی زخمی بھی ہوئے ہیں، جس میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ ریسکیو ٹیموں نے زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بورے والا منتقل کر دیا، جہاں پر 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، جبکہ ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا ہے۔ چشتیاں ہائی وے پر 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم کے نتیجے میں ایک نوجوان جہاں بھاگ جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق جہاں بھاگ نوجوان کی شناخت زید کے نام سے ہوئی ہے۔ لاش اور زخمی نوجوان کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ حادثہ تیز رفتاری اور غفلت کے باعث پیش آیا ہے۔ خانیوال کے جھنگ روڈ پر ڈالے کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار نوجوان موقع پر ہی جان کی بازی ہار گیا۔ ریسکیو نے نوجوان کی لاش کو THQ اسپتال کبیر والا منتقل کر دیا۔ متوفی کی شناخت ثقلین حیدر شاہ کے نام سے ہوئی ہے۔ ڈالے کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ بھارت سے آنے والے سیلابی ریلوں کو روکنے والا تاریخی مرالہ بیراج خستہ حالی کا شکار ہو گیا۔ ہیڈ مرالہ بیراج اور اس پر موجود سڑک کی حالت تیزار پر سید سبت حسن کی رپورٹ دیکھیے۔ مرالہ بیراج پاکستان کے اہم ترین آبی ڈھانچوں میں سے ایک ہے۔ یہ بیراج بھارت سے آنے والے سیلابی ریلوں کو روکنے کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن آج یہ انتظامیہ کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث شکستہ حالی کا شکار ہے۔ بیراج کی سڑک، جو روزانہ سینکڑوں گاڑیوں کے ساتھ ساتھ ہیوی ٹریفک کا بوجھ اٹھاتی ہے، اپنی خستہ حالت کے باعث نہ صرف خطرناک ہو چکی ہے بلکہ اس کا بنیادی ڈھانچہ بھی کمزور ہو چکا ہے۔ یہ مرالہ بیراج سیالکوٹ اور گجرات کے درمیان رابطے کے لیے بھی ایک اہم ذریعہ ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے اس کی بر وقت مرمت نہ کیے جانے کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ہیڈ مرالہ بیراج پہ تو ادھر اس کی حالت دیکھی ہے تو بالکل ناسک ہوئی ہے، تو لہٰذا انتظامیہ کو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ یہاں سے گجرات سے گھومنے کے لیے یہاں آئے ہیں، لیکن ہیڈ مرالہ کی حالت دیکھ کے نا بڑی نازک حالت ہے اس کی، دیکھ کر بہت ہی زیادہ افسوس ہوا ہے۔ انتظامیہ کو اس کی طرف غور کرنا چاہیے اور اس کی مرمت کرانا لازمی ہو گئی ہے اب۔ اگر فوری طور پر اس کی مرمت اور بحالی کے اقدامات نہ کیے گئے تو نہ صرف عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا بلکہ یہ بیراج اپنی افادیت مکمل طور پر کھو دے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید سبت حسن، ABN نیوز، ہیڈ مرالہ۔ روجان کے نوائی شہر عمرکوٹ میں عرصہ دراز سے RHC کی بلڈنگ مکمل ہونے سے پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ متعلقہ ٹھیکیدار کام ادھورا چھوڑ کر غائب ہو گیا۔ مزید دیکھتے ہیں روجان سے مختار حیدر کی رپورٹ۔ روجان کا شہر عمرکوٹ مسائل کا گڑھ بن گیا۔ شہری بنیادی سہولتوں سے محروم ہونے لگے۔ PP 296 کی UC عمرکوٹ میں بڑی مشکل سے RHC منظور ہوا، لیکن گزشتہ 4 سالوں سے تعمیراتی کام ادھورا پڑا ہے۔ متعلقہ ٹھیکیدار کام چھوڑ کر مشینری سمیت غائب ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے شہری تشویش میں مبتلا ہیں۔ ارباب اختیار سے ریکویسٹ بھی ہے تاکہ اس کو جتنا بھی اس کو خرچ کیا گیا ہے یہ ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ فضول ہوا ہے۔ بلڈنگ کا کام ہو رہا تھا، لہذا ٹھیکیدار جو ہے کام چھوڑ کر چلا گیا ہے اور بلڈنگ کے اندر کریک بھی آنا شروع ہو چکے ہیں، فی الحال مکمل بھی نہیں ہوئی۔ ہماری حکام بالا سے اپیل ہے کہ اس کو جلد از جلد مکمل کروایا جائے تاکہ شہری اس سے مستفید ہو سکے۔ کروڑ خرچ ہونے کے باوجود بلڈنگ تکمیل سے پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگی۔ شہریوں نے ارباب اختیار سے RHC عمرکوٹ کی بلڈنگ پر جلد تعمیراتی کام شروع کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔
कैमरा टीम के साथ मुख्तार हैदर, ABN न्यूज़ रोजान। यूनियन काउंसिल कोट मुबारक की इमारत खंडरात का मंजर पेश करने लगी। दीवारों में दरारें, छत भी खस्ताहाली का शिकार हो गई। न चार दीवारी न गेट मौजूद। कीमती रिकॉर्ड बारिशी पानी के असर हो गया। शहरी आबादी में अगर इस इमारत को ना गिराया गया तो किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। मज़ीद जानते हैं हफीज खान की इस खुसूसी रिपोर्ट में। खंडरात का मंजर पेश करती ये लावारिस इमारत कोट मुबारक की यूनियन कौंसल है। इमारत के गिरने के डर से सेक्रेटरी यूनियन कौंसल कोट मुबारक को छोड़कर बहादुरगढ़ यूनियन कौंसल में अपनी खिदमत सर अंजाम देने लगा। मुद्दों पुरानी इमारत बुसीदा हालत, खस्ताहाली, दीवारों में दरारें, खिड़कियां, दरवाजे टूट फूट का शिकार, छतों से बारिशी पानी भी आर पार, अंदर कीमती रिकॉर्ड भी मौजूद, न गेट न चार दीवारी। शायद हमें ऐसी इमारतें भूत बंगला फिल्म में देखने को मिली हों, मगर पाकिस्तान में हमें हमेशा सरकारी इमारतें भूत बंगला की शक्ल में देखने को जरूर मिलती हैं। मुल्क को तरक्की की राह पे चलते 77 साल तो गुजर गए, मगर हकीकी हालात का मंजर भी आपके सामने है। हुकूमत इसकी तामीर न करे या ना करे, 100 गज करीब बॉयज प्राइमरी स्कूल भी इस यूनियन काउंसिल में मौजूद है। छोटे छोटे बच्चे तफरीह के दौरान इस इमारत के करीब खेलते हैं, जो एक बहुत बड़े नुकसान का अंदिया है, और शहरी आबादी भी इसके बहुत करीब तर है। अगर इस इमारत को ना गिराया गया तो बहुत बड़े नुकसान का अंदेशा हो सकता है। नुमाइंदा और साहब ABN न्यूज़, हफीज खान, कोट मुबारक, डेरा गाजी खान। सराफा एसोसिएशन टोबा टैक्सिंग का नौमंतखब अहदेदारान की हलबरदारी की तकरीब का इनेकाद। मारूफ इंटरनेशनल इस्लामिक स्कॉलर और कॉलम निगार पीर कमर अलशकूर अहमद ने नौमंतखब अहदेदारान से हल्फ लिया। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद आसिफ नदीम से। एसोसिएशन टोबा टैक्सिंग के इंतखाबात के बाद नौ मुंतखब ओहदेदारान की हलफ बर्दारी की तकरीब निजी मार्की में मुनक्कद हुई। तकरीब के मेहमान खुसूसी मारूफ इंटरनेशनल इस्लामिक स्कॉलर, कालम नगार और दरबार शकूरी कमालिया के जेब सज्जादा नशीन पीर कमर शकूर अहमद थे। तकरीब में जिला भर से सराफा के कारोबार से मुंसलिक दुकानदार व अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सराफा एसोसिएशन के ज़िली सदर राना खालिद महमूद ने इस्तकबालिया खुतबा पेश किया। पीर कमर शकूर अहमद ने अपने रूहानी खताब में तजारत और कारोबार में हलाल रिज़्क़ बरकत बारे शुरकाए तकरीब को कुरान और सुन्नत की रोशनी में अहकामात इलाही बारे आगाही दी। इस मौका पर सराफा एसोसिएशन के 9 मुंतखब ओहदेदारान ने ABN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, 9 मुंतखब ओहदेदारों ने हलफ दिया है कि हम जो सराफा एसोसिएशन के मसाइल हैं जो उसको सामने रखते हुए हम यकजहती का इजहार करते हुए अपना काम फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। सराफा एसोसिएशन हमेशा की तरह इंतज़ामिया के साथ भी कोऑपरेट करती है। हमारी जो तंजीम है ना, उसका मकसद है कि हम अपने गरीब जो मतलब के छोटे दुकानदार हैं उनका भरपूर ख्याल रखा जाए, और अपने जो साथ हमारे साथ जो पुलिस का मामला होता है कि वो गलती से ले लिया सोना वगैरह, वो पुलिस वो अपने मामलात को मतलब कि अपने हिसाब से हैंडल करती है। तकरीब के मेहमान खुसूसी दरबार शकूरी कमालिया के जेब सज्जादा नशीन पीर कमर शकूर अहमद ने सराफा एसोसिएशन के 9 मुंतखब ओहदेदारान से हलफ लिया। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्की तरक्की और सलामती के लिए खुसूसी दुआ की गई। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आसिफ नदीम, ABN न्यूज़, टोबा टैक्सिंग। मोहम्मदपुर देवान का नवा इलाका मेहरेवाला तफाजलपुर रोड की तामीर का काम सुस्त रवी का शिकार है। अहले इलाका परेशान है। मिट्टी धूल से सांस की बीमारियां फैलने लगी हैं। ठेकेदार कहीं पत्थर कहीं खाका कहीं मिट्टी डालकर अरसाए 2 माह से काम बंद करके आवाम को जलीलो ख्वार करने के लिए छोड़ दिया गया है। मेहरेवाला तफाजलपुर रोड जो तकरीबन 14 किलोमीटर का सफ़र है, 15 मिनट का सफ़र घंटों में तय होने लगा। गाड़ियां खटारा सड़क पर पानी ना मारने से खाका और धूल ने सांस की बीमारियों के साथ लोगों का जीना भी हराम कर दिया है। अहले इलाका का वज़ीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर राजनपुर से नोटिस लेने का मुतालिबा। जंड में मठियाल चौक ता अटक रोड अरसे दराज से खस्ताहाली का शिकार है। सड़क पर जगह जगह गहरे गड्ढे बन चुके हैं, जिसकी वजह से मिनटों का सफ़र घंटों में तब्दील हो जाता है। मज़ीद जानते हैं तनवीर अहमद खान की इस रिपोर्ट में। मिठियाल चौक ता अटक रोड अरसा दराज से खस्ता हाली का शिकार है। जगह जगह पर गहरे गड्ढे बन चुके हैं। रोड की खस्ता हाली की वजह से मिनटों का सफर घंटों में तय होता है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद सफरी मुश्किलात का सामना है। मिठियाल चौक से अटक तक जो रोड है जी, ये इंतहा दर्जे की बुरी हालत है इसकी। अवामी हल्के वक्तन फ़क्तन अपनी परेशानी का इज़हार करते रहते हैं। रिक्वेस्ट है अरबाब इख्तियार से कि वो खुदारा एहसास करें। आवाम जो गर्दो गबार की वजह से बीमारियां भी पैदा हो रही हैं और लोग इस हवाले से बहुत ही अजियत का शिकार हैं। अरसा दराज से इस रोड के बहुत ही ख़राब खस्ता रोड हैं, और हुकूमत से गुजारिश है कि जल्द से जल्द हमारे रोड को ठीक किया जाए ताकि हमारी सफ़र आसान तय हो सके।
शहरियों ने अरबाब इख्तियार से मिठियाल चौक ताटक रोड की जल्द अज जल्द तामीर नौ का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ तनवीर अहमद खान, जांड अटक। हसन अब्दाल में भी महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। सब्जियां और फल गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो गई। सब्जियों में आलू 130 रुपये, प्याज 140 और टमाटर 160 रुपये फी किलो में फरोख्त होने लगे, जबकि फलों में अनार 360 रुपये, सेब 150, अमरूद 200 और केले 150 रुपये फी दर्जन फरोख्त होने लगे। शहरियों का कहना है कि सब्जी और फल इंसान की बुनियादी ज़रूरियात हैं, इनकी कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। गरीब आवाम के लिए फल और सब्जियां खरीदना भी मुश्किल हो गया। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हुए कहा कि सब्जियों और फलों की कीमतों को कंट्रोल करके आवाम को रिलीफ दिया जाए। रहीम यार खान में महंगाई ने आवाम से खुशियां मनाने का हक भी छीन लिया। नए नवेले नोटों के हारों का कारोबार करने वाले दुकानदार तेजी से बदलते रुझान से परेशान हैं। बरसों से नोटों के हार बनाने वालों को अब इस कारोबार में नोट दिखाई नहीं देते। मजीद जानते हैं उज़ैरुल हक चौधरी की इस रिपोर्ट में। शादी ब्याह पर नोटों के हारों का रवाज अब दम तोड़ने लगा। रहीम यार खान के फूल बाजार के हारों के कारोबार से वाबस्ता लोग तेजी से बदलते रुझान से परेशान दिखाई देते हैं। ये जो सारा मसला है ये है कारोबार का। इस वक्त लोगों के पास पैसा नहीं है, काम नहीं है, इसी वजह से इसका रुझान कम है। नए नवेले नोटों से बने हार कभी हर खुशी और शादी ब्याह पर जरूरी समझे जाते थे, मगर बदलते वक्त ने नोटों के हारों की जगह अब माला ने ले ली है। अब जो देहात के किस्म के या जो सिंधी आते हैं, सिंध से हमारे हैं, वो हार को ज़्यादा पसंद तरजीह देते हैं। शहर के लोग मालों को नोट लगवाते हैं और जो देहाती लोग हैं, सिंध वाले लोग हैं, वो हार को ज़्यादा तरजीह देते हैं। बरसों से नोटों के हारों का कारोबार करने वालों को अब इस काम में नोट नहीं दिखाई देते। 35 साल से नोटों के हार का कारोबार करने वाले बुजुर्ग का कहना है कि महंगाई ने अवाम से खुशियां मनाने का हक भी छीन लिया है। ये काम 35 साल से कर रहा हूँ, अब जो ये काम नहीं रहा। हजारों साल हुए मेरे हार गए हुए हैं, अब जाने रहे। बेरोजगारी है बहुत, माला ले जाते हैं 100 रुपए की तो हार नहीं लेते। नए पुराने रवाज की जंग में अब ये नोटों के हार तकरीबन अब हार चुके हैं। कैमरा टीम के साथ उज़ैरुल हक चौधरी, ABN न्यूज़, रहीम यार खान। जलालपुर भटिया में भी दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई के बायस आम शहरों के लिए जीना महाल होता जा रहा है। सब्जियों की कीमतों को पार लग गए। गरीब आदमी के लिए गोश्त खरीदना भी मुश्किल हो गया है, लेकिन अब गरीब आदमी के लिए सब्जियां खरीदना भी एक ख्वाब बनता चला गया है। मजीद जानते हैं आसिम अली की इस रिपोर्ट में। पंजाब के दीगर शहरों की तरह जलालपुर भटिया में भी महंगाई अरोज पर पहुंच चुकी है। ज़मीन पर उगने वाली सब्जियों की कीमतें आसमान को छूने लगी। अगर मैं बात करूं अदरक की, तो अदरक 400 रुपये किलो में फ़रोख्त होने लगा, लहसुन 600 रुपये किलो, मटर जबकि 200 रुपये किलो में फ़रोख्त होने लगा। महंगाई के बायस आम शहरी जो है वो महंगे दामों सब्जियाँ खरीद नहीं पा रहे। सब्जियां सारियां बई पहुंच तो दूर होईयां पईयां ने गरीब आदमी दे तो आलू ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਸੰਭਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਅਸਮਾਨ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਗੋਸ਼ਤ ਬੰਦਾ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤੇ ਇਹ ਗੋਸ਼ਤ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹ बड़ी महंगी हुई। जबकि सब्जी फरोशों का कहना है कि मंडियों में स्टॉक माफिया सब्जियां स्टॉक कर। ननकाना साहब सबको बताया असिस्टेंट कमिश्नर का मार्टनपुर यंगसनाबाद का दौरा। जिला इंतजामिया की जानिब से काम किए गए सस्ते क्रिसमस बाजार का मुआयना किया। असिस्टेंट कमिश्नर ने आटा, चीनी, फल, सब्जी समेत दीगर स्टॉलों पर अशिया की क्वालिटी और रेट लिस्टों का भी जायजा लिया। क्रिसमस बाजारों में मार्केट से 10% सस्ते दामों अशिया की फराहमी जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर ने मसीह बरादरी के हमरा चर्च में क्रिसमस की तकरीब में शिरकत की और क्रिसमस का केक भी काटा। इसके अलावा मार्टनपुर में बगैर इंस्पेक्शन और NOC के झूलों को सील कर दिया गया। क्रिसमस के हवाले से जिला भर में सफाई सुथराई और सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। चक्री पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के MNA और चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी रावलपिंडी इंजीनियर कमर सलाम राजा की काविशों से हल्का NA 53 के आखिरी गांव हरियाली सैदा में इजाफी आबादियों को बिजली फराहम कर दी गई है। करोड़ों रुपए के इस मंसूबे को एक हफ्ते के अंदर मुकम्मल कर लिया गया। हरियाली सैदा तमाम तरह बुनियादी सहूलियात से महरूम है। यहाँ दीगर मसाइल के साथ कम वोल्टेज का भी मसला था। अपने पैगाम में मेंबर कौमी असम्बली इंजीनियर कमर इस्लाम राजा का कहना था कि इलाके के अवाम मेरा कीमती असासा है। कोशिश है कि फंड्स की दस्तियाबी के साथ इलाके के दूर दराज इलाकों में पसमानदगी के खात्मे और अवामी मसाइल के हल के लिए जदोजहद करें। हम अवामी खादिम हैं, लोगों की मायूसियों को खुशियों में तब्दील करेंगे।
म्यूनसिपल कमेटी कोटली सतिया के ज़ेर एहतमाम वर्कर्स कन्वेंशन और 25 करोड़ रुपए की खती रकम के फंड्स फराहमी पर इज़हार तशक्कुर की तकरीब का इनेकाद किया गया। वर्कर कन्वेंशन में बड़ी तादाद में MC ओहदेदारान, कारकुनान और अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी और रुकन कौमी असम्बली राजा उसामा अशफाक सरवर और रुकन सूबाई असम्बली पंजाब बिलाल यामीन सती थे। दोनों मेहमानों का मुनाकिदा वर्कर कन्वेंशन में पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। रायवंड में मसीह बरादरी की जानिब से क्रिसमस रैली निकाली गई, जिसमें सैकड़ों मसीह खवातीन और मर्द ने शिरकत की। रैली की क़यादत पास्टर इरफान जेम्स ने की। रैली में मुख्तलिफ मकामात पर क्रिसमस केक काटा गया। मिशन कॉलोनी से निकलने वाली रैली मिशन रोड से होती हुई सवार रोड पर इख्तिताम पसीर हो गई। रैली में पाकिस्तान की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई और शुरका रैली को क्रिसमस की मुबारकबाद दी गई। रायवंड पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। फैसलाबाद से आपको बताएं, ट्रैफिक पुलिस ने क्रिसमस के हवाले से जिला भर में खुसूसी ट्रैफिक इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। तफरीही मकामात और चर्चेस पर खुसूसी ट्रैफिक ड्यूटी लगा दी गई है। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फरहान असलम ने बताया कि क्रिसमस के हवाले से ट्रैफिक पुलिस की जानिब से खुसूसी ड्यूटियाँ लगाई गई हैं। सिटी ऑफिस में ट्रैफिक पुलिस से ताल्लुक़ रखने वाले मसीह बरादरी के तमाम ऑफिसर्स और मुलाजमीन के साथ केक काटा गया और कैश इनामात भी तकसीम किए गए। CTO ने क्रिसमस के मौके पर बेहतरीन इंतजामात करने पर ट्रैफिक पुलिस की तारीफ की है। मौसम सरमा में खुश्क मेवाजात की दुकानें रंग बरंगी नेमतों से सज गई हैं, लेकिन महंगाई के बढ़ते तूफान ने आवाम की क़ुव्वत ख़रीद को भी शदीद मुतासर कर दिया है। खुशबूदार बादाम, अखरोट और दीगर खुश्क मेवाजात सिर्फ देखने की जीनत बन गए हैं। मज़ीद जानते हैं M एहसान कुरैशी से। जी बिल्कुल, मौसम ने जूं ही अंगड़ाई ली तो हज़रत शहर के बाज़ारों में खुश्क मेवाजात की दुकानें सजा दी। ये दुकानें न सिर्फ मौसम की खूबसूरती को उजागर करती हैं बल्कि शहरियों को तमन्ना बख्श ग़िज़ाएँ भी फराहम करती हैं। शहरियों का इस मौके पर कहना है कि हम महंगाई के इस दौर में 2 वक्त की रोटी। जी बिल्कुल, मौसम ने जूं ही अंगड़ाई ली तो हज़रत शहर के बाज़ारों में खुश्क मेवाजात की दुकानें सजा दी। ये दुकानें न सिर्फ मौसम की खूबसूरती को उजागर करती हैं बल्कि शहरियों को तमन्ना बख्श ग़िज़ाएँ भी फराहम करती हैं। शहरियों का इस मौके पर कहना है कि हम महंगाई के इस दौर में 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं कर सकते और खुश्क मेवाजात को हम देख कर ही दिल को बहलाते हैं। जब इस हवाले से हमारी दुकानदारों से बात हुई तो दुकानदारों को कहना था हमारी हतुल इम्कान कोशिश यही होती है कि हम कम से कम मुनाफे के साथ ये खुश्क मेवाजात शहरियों को दें ताकि शहरी, एक आम शहरी भी सर्दियों के इस मौसम में खुश्क मेवाजात से लुत्फ़ानंदोज़ हो सके। मगर हुकूमत की जानिब से लगाए गए टैक्स पर हम कुछ भी नहीं कर सकते। शहरियों ने आला हुकाम से पुरज़ोर मुतालबा किया है कि वो खुश्क मेवाजात पर लगाए गए टैक्स को फिलफौर वापस लें ताकि एक आम आदमी भी सर्दी के मौसम में खुश्क मेवाजात से लुत्फ़ानंदोज़ हो सके। जी उससे आपको बताएं, भारतीय शहर फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट बार के सदर सरदार जसदीप सिंह कम्बोज ने कसूर डिस्ट्रिक्ट बार का दौरा किया, जहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। ये दौरा दोनों ममालिक के वकला बरादरी के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर बनाने और कानूनी पेशे में ताउन को फ़रोग देने के लिए किया गया। अभी काशिफ की रिपोर्ट देखिए। भारत के शहर फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट बार के सदर सरदार जसदीप सिंह कम्बोज की क़यादत में आने वाले वफद को कसूर डिस्ट्रिक्ट बार की जानब से एक खसूसी तकरीब में खुश आमदीद कहा गया। तकरीब में सदर कसूर डिस्ट्रिक्ट बार, मोअज़्ज़ज़ वकला और कानूनी माहिरीन ने भरपूर शिरकत की। तकरीब के दौरान दोनों अतराफ के वकला ने कानूनी मसाइल, अदालती निज़ाम और पेशा वराना तजर्बात के तबादले पर गुफ्तगू की। इस मौके पर सदर डिस्ट्रिक्ट बार फिरोजपुर सरदार जसदीप सिंह कम्बोज समेत भारतीय वकला का बात करते हुए कहना था कि पंजाब ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜੇ ਦੋ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਧ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਮੌਸਮ ਥੋੜੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਰਿਸ਼ਤੇ ਥੋੜੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬੋਲੀਆਂ ਸੁਹਾਗ ਘੋੜੀਆਂ ਉਹੀ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੰਧ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਸੂਰ ਬਾਰ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਖਰੀ ਸਾਹ ਤੱਕ ਮਰਦੇ ਦਮ ਤੱਕ ਇਹ ਤਾਰੀਖੀ ਦਿਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਰਦੇ ਦਮ ਤੱਕ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ। ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੇ ਵਾਕਈ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੰਨਾ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿस्तान ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। सदर कसूर डिस्ट्रिक्ट बार ने कहा, हम जसदीप सिंह कम्बोज और इनके वफद के मशकूर हैं कि उन्होंने ये कदम उठाया। इस तरह के इकदाम दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद और तामुन के पुल बांधने में मददगार होंगे। दौरे के इख्तिताम पर दोनों अतराफ ने इस बात पर इत्तफाक किया कि कानूनी शोबे में आवन जारी रखने के लिए मजीद इकदाम किए जाएंगे। कैमरा टीम के साथ मियां काशिफ, ABN न्यूज़, कसूर।
क्योड़ा के निजी स्कूल में स्पोर्ट्स गाले की शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। होनहार तलबा तालिबात ने बैडमिंटन, रस्साकशी, वॉलीबॉल और दीगर खेलों में हिस्सा लेकर तकरीब को चार चांद लगा दिए। तकरीब में एजाज़ी शील्ड तकसीम की गई। तकरीब में तलबा ने फ़न का मुजाहरा भी किया। मुकर्रीन ने कहा कि खेलों के मैदान आबाद होने से इंसानी जिस्मानी तौर पर सेहतमंद रहता है और नौजवानों को खेलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। इस मौके पर मेहनत करने वाले तलबा तालिबात और असातिज़ा को खराज तहसीन पेश किया गया। सादिकाबाद के शहरी ने घर के लॉन को कुदरती चिड़िया घर में बदल दिया, जहां रोजाना नायाब परिंदे न सिर्फ खुद आकर खाना खाते हैं बल्कि सुरीली आवाज़ की मलिका कोयल, हसीन रंगों वाले तोते, खूबसूरत बुलबुल सबको यहां आज़ाद माहौल में मुयसर आते हैं। मज़ीद जानते हैं हाफिज रियाज हुसैन की इस रिपोर्ट में। खूबसूरत माहौल, परिंदों की चहकार और कोयल की कूक, ये कोई कुदरती जंगल या चिड़ियाघर नहीं बल्कि सादिकाबाद के शहरी इंजीनियर मोहम्मद यूसुफ के घर का लॉन है, जहां नायाब नस्ल के जंगली परिंदे रोजाना खुद आते हैं, खुराक खाते हैं, सुरीली आवाज में चहचहाते हैं, फिर चले जाते हैं। मोहम्मद यूसुफ की परिंदों से ये मोहब्बत की दास्तान कई सालों पर मुहित है, जो रोजाना सुबह सवेरे इन परिंदों के आने से पहले सूरजमुखी, बाजरा, दाना और मकई वगैरह रखता है, पानी का इंतजाम करता है। जब परिंदे आते हैं तो उनको मोहम्मद यूसुफ से डर नहीं लगता। मोहम्मद यूसुफ ने उन दोस्त परिंदों की रिहाइश का भी इंतजाम कर रखा है। ये सारे जंगली परिंदे हैं, इनमें कोई भी मेरा पालतू नहीं है। परिंदे कौन से? आम परिंदे तो आपने नाम सुना ही होगा, चिड़िया है, फाख्ता है, कोयल है, बुलबुल है। लेकिन अब कुछ परिंदे मेरे पास ऐसे हैं जो अब नायाब होते जा रहे हैं, हालांकि ये पहले नायाब नहीं थे, यानी कि तोते। अब तोता शहरों में देखें कि आपको देखने को नहीं मिल रहा, कि हमने उनकी नस्लें ख़त्म कर दी हैं। मोहम्मद यूसुफ ने अपनी मोहब्बत से इन परिंदों को अपना गिरवीदा बना रखा है, जो वाकई काबिल तारीफ अमल है। कैमरामैन टीम के साथ हाफिज रियाज हुसैन, ABN न्यूज़ सादिकाबाद। सवात के सैदो शरीफ अस्पताल में डॉक्टर्स, पुलिस और लवाकिन के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। डॉक्टर्स ने एहतजाजन OPD बंद कर दी, जिसके बायस मरीजों को मुश्किलात का सामना है। चंद दिन कबल मोटरसाइकिल हादसे में जख्मी नौजवान अस्पताल मुंतकिल हुआ, जहां वो दम तोड़ गया। लवाकिन का कहना है कि डॉक्टर की गफलत से नौजवान की जान गई। लवाकिन ने मुश्तिल होकर डॉक्टर को तशद्दुद का निशाना बनाया। डॉक्टर्स ने पुलिस पर इल्ज़ाम आयद किया कि उन्हें तशद्दुद के बाद गिरफ्तार किया गया। पुलिस का कहना है डॉक्टर को मुश्तिल हजूम से बचाने के लिए हिफाजती तहवील में लिया गया था। लवाकिन ने शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया है, जबकि डॉक्टर्स ने तशद्दुद करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की अपील की है। हड़ताल के बायस अस्पताल की OPD सर्विस बंद होने से मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। पबी दारोजोबा के मकाम पर बिजली और गैस लोड शेडिंग के खिलाफ शहरियों का एहतजाज के नतीजे में गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई और GT रोड अतराफ से बंद हो गया। मुसारी ने कहा चमकनी, तारेजबा और तरनाब के इलाकों में बिजली और गैस मुकम्मल तौर पर गायब है। सूबाई हुकूमत धरनों और एहतजाज के बजाय अवामी मसाइल पर तवज्जो दे। एहतजाज के बायस नौशहरा पेशावर रोड भी अतराफ से बंद हो गया है। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। मानसरा में टमाटर और मटर की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो गया। मार्केट में टमाटर 207 रुपये फ़ी किलो और मटर का निर्ख 170 रुपये फ़ी किलो से तजावुज़ कर गया है। मानसरा शहर समेत गुर्दनवाग के इलाकों, नडियाल, शनक्यारी और हज़ारा यूनिवर्सिटी में आवाम महंगाई में इजाफे की वजह से परेशान है। 120 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होने वाला टमाटर अब 270 और 280 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है, जबकि मटर जो पहले 130 रुपये फ़ी किलो था अब 170 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब है। अवामी हलकों ने सब्जियों की बढ़ती कीमतों पर तशवीश का इजहार करते हुए हुकूमत से कीमतें कम करने का मुतालबा किया है। गुज़श्ता कई माह से खानपुर और गिरदनवाग के इलाकों में सुई गैस के कम प्रेशर और गैर लाइन लोड शेडिंग से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। घरेलू खवातीन को नाश्ता बनाने में दुश्वारी का सामना है, जबकि शहरी और तलबा स्कूल, कॉलेज और दफातर जाने के लिए नाश्ते के बगैर मजबूर हैं। सुई गैस की बंदिश और कम प्रेशर की वजह से आवाम सुबह, दोपहर और शाम के औकात में परेशान है। होटल और नान बाइयों की दुकानों का रुख करना पड़ता है। खानपुर शहर को हत्तार, खैबर पख्तूनख्वा की सुई गैस लाइन से मुंसलिक करने के लिए 1.7 किलोमीटर लाइन का काम मुकम्मल कर लिया गया है, मगर ताहाल सुई गैस की फराहमी मुकम्मल नहीं हो सकी। अवामी हलकों ने वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि गैस की लाइन हत्तार से जल्द मुंसलिक की जाए ताकि लोड शेडिंग और कम प्रेशर का खात्मा हो सके।
وادی کیلاش میں جاری سال کا طویل ترین تہوار چاموش اختتام پذیر ہو گیا۔ اس موقع پر کیلاش کے مرد خواتین نے موسیقی کی تھاپ پر رقص کرتے ہوئے نئے سال کو خوش آمدید کہا ہے۔ رپورٹ کریں گے چترال سے نمائندہ کریم اللہ۔ کیلاش کمیونٹی کا سالانہ مذہبی و ثقافتی تہوار چاؤموس رقص و موسیقی کی تھاپ پر اختتام پذیر ہو گئے۔ چاؤموس تہوار 7 دسمبر کو تینوں وادیوں بمبورت، بریر اور رمبور میں شروع ہوئی اور 22 دسمبر کو رات دیر گئے بمبورت میں موسیقی اور رقص کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ چاؤموس کیلاش کمیونٹی کا طویل ترین تہوار ہے۔ یہ موسٹ ریلیجیس فیسٹیول ہے کیلاش کا، اس میں ہم نے اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں۔ چاؤموس کے موقع پر کیلاش برادری کی مذہبی رسومات نیز باہر سے آنے والے سیاحوں کے لیے بھرپور انتظامات کیے گئے تھے اور بڑی تعداد میں ملکی و غیر ملکی سیاحوں نے بھی اس تہوار سے لطف اندوز ہونے کے لیے وادیوں کا رخ کیا تھا۔ آج کے بعد دن بڑھنا شروع ہو جائے گی اور ساتھ ساتھ رات جو ہے چھوٹی ہونی شروع ہو جائے گی، گرنا شروع ہو جائے گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نیو ایئر بھی منا رہے ہیں۔ یہ کیلاشا کیلنڈر کے مطابق ایک نیو ایئر سیلیبریشن ہے۔ چاؤموس تہوار کے موقع پر کیلاش برادری جانوروں کی قربانی کرنے کے علاوہ مختلف مذہبی عبادات میں بھی مشغول رہتے ہیں۔ کیلاش ثقافت کے مطابق چاؤموس تہوار گزرے ہوئے سال کو الوداع اور نئے سال کو خوش آمدید کہنے کے لیے منعقد کی جاتی ہے۔ واضح رہے کہ کیلاش کمیونٹی ہند آریائی لوگوں کے وہ آخری باقیات ہے جو آج بھی اپنے قدیم عقیدے اور روایات کو سینے سے لگائے ہوئے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ کریم اللہ، ABN نیوز، چترال۔ تناول پریمیئر لیگ کا پہلا سیزن شوہرٹا ڈولفن نے اپنے نام کر لیا۔ تناول کرکٹ بورڈ اور کرکٹ سپانسر کی طرف سے کھلاڑیوں پر انعامات کی بارش کی گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے چنگیز خان تنولی کی اس رپورٹ میں۔ تناول پریمیئر لیگ سیزن فرسٹ کی فائنل سیرمنی کا انعقاد تناول کرکٹ بورڈ کے زیر اہتمام بیج میرا اسٹیڈیم میں ہوا، جہاں پر شروٹا ڈولفن نے فائنل جیت کر TPL کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ تناول پریمیئر لیگ کی سب سے اہم اور منفرد کامیابی یہ ہے کہ تناول میں کھیل کے میدانوں میں پہلی دفعہ نوجوان کرکٹرز کی حوصلہ افزائی کے لیے بلیو زون کنسلٹنٹ ایجوکیشن کے چیف ایگزیکٹو ذاکر تنولی نے چائنا اسٹڈی کا ویزا بطور ایوارڈ رکھا، جس کا قرآن نوجوان کرکٹر شیراز احمد تنولی کے نام نکل آیا، جس پر تناول کرکٹ بورڈ کے آفیشل نے ذاکر تنولی کی تعلیم دوست اقدام پر اسے خراج تحسین پیش کیا اور علاقے کی عوام نے تناول کرکٹ بورڈ کے آفیشلز کو ہم نصابی سرگرمیوں کی کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ کیمرہ مین اعجاز احمد کے ساتھ چنگیز خان تنولی، ABN نیوز، تناول۔ کوہاٹ کے نجی اسکول میں 3 روزہ فن فیئر کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء نے اس طرح کے غیر نصابی سرگرمیوں کو ساتھ جاری رکھنے کا کہا ہے۔ مزید جانتے عبدالباسط کی اس رپورٹ میں۔ کوہاٹ کے نجی اسکول میں مڈ ٹرم امتحانات سے فارغ طلباء و طالبات کے لیے 3 روزہ فن فیئر کا انعقاد کیا گیا، جسے بچوں نے بہت سراہا اور اس خواہش کا اظہار کیا کہ مستقبل میں بھی یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ ہم اسکول انتظامیہ کی بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اسپیشلی ثنا روم کا سرمبر ہو گئے کہ انہوں نے یہ جو فنکشن ہے یہ ارینج کیا ہے، تو بہت ہم انجوائے کر رہے ہیں۔ اسکول انتظامیہ کا کہنا تھا کہ پڑھائی کے بوجھ سے کچھ ساعتوں کے لیے نجات دلانے کا یہ سلسلہ کئی سالوں سے جاری ہے۔ اس فن فیئر کا مقصد بچوں کی مثبت ذہنی نشوونما ہے۔ فن فیئر کا مقصد بچوں کی انٹرٹینمنٹ ہے، اور مسلسل پڑھائی ایگزامز تھک جاتے ہیں بچے، چونکہ بورڈ کے ایگزام چل رہے ہوتے ہیں، اسپیشل ایگزام چل رہے ہوتے ہیں، سیمسٹر چل رہے ہوتے ہیں، ڈیٹینشن چل رہے ہوتے ہیں، تو ظاہری بات ہے ایک مسلسل ایگزام اسٹڈیز کے بعد تھوڑا ایک بچوں کو انٹرٹینمنٹ چاہیے ہوتی ہے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ طلبہ کو مسلسل پڑھائی اور نصابی سرگرمیوں کے بعد کچھ وقت تفریح اور فن کے لیے بھی درکار ہوتا ہے۔ عبدالباسط، ABN نیوز، کوہاٹ۔ اب رخ کریں گے صوبہ سندھ کا۔ نوشہر و فیروز کے مختلف اسکولوں میں تعینات 6 اساتذہ بیرون ممالک رہتے ہوئے تنخواہیں محکمہ تعلیم سے اٹھاتے رہے۔ ABN نیوز کو تمام ثبوت موصول ہو گئے ہیں۔ اساتذہ میں PST فہیم لاشاری، مس فرزانہ عبدالجبار، مس نسا، مس زین العابدین اور اعجاز احمد شامل ہیں۔ یہ اساتذہ کئی سالوں سے بیرون ممالک مقیم ہیں، مگر باوجود اس کے محکمہ تعلیم سے تنخواہیں اٹھاتے رہے۔ DO پرائمری نے بھی اس کی تصدیق کی ہے اور کہا کہ ہم اعلیٰ افسران کو رپورٹ کر چکے ہیں، لیکن میڈیا کے سامنے بیان نہیں دے سکتے۔ دوسری ڈائریکٹر اسکولز پرائمری لٹریسی شہید بنظیر آباد ڈویژن نے ان اساتذہ کو شو کاز نوٹسز بھی جاری کیے ہیں، مگر تاحال ان اساتذہ کے خلاف مزید کوئی کارروائی نہ ہو سکی۔
ڈھرکی میں 1 ماہ قبل مبینہ طور پر اغوا ہونے والے 2 افراد کو بازیاب کرا لیا گیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق دونوں مغویوں کو 1 ماہ قبل جہاں پور لنک روڈ سے اغوا کیا گیا تھا۔ مغوی زہیب شر اور ثناء اللہ شر کا پکے پر سراغ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے لگایا تھا۔ پکے پر لوکیشن ملنے پر ٹارگیٹڈ کارروائی کی گئی۔ کچے کے خطرناک ڈاکو گینگز کے بعد پکے پر لوڈ گینگ کو بھی انکشاف ہوا ہے۔ دونوں مغویوں کو لوڈ گینگ کے سرغنہ زاہد لون سے بازیاب کرا لیا گیا ہے۔ پولیس کی ٹارگیٹڈ کارروائی کے دوران اغوا کار مغویوں کو چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ ابو سعید خان سٹی سے چند میٹر کے فاصلے پر واقع گاؤں عبدالوہاب کھوسو کے مکین آج بھی سڑک جیسی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ 500 گھروں پر مشتمل مذکورہ گاؤں کے مکین بنا سڑک کے مشکلات سے دوچار ہیں۔ مزید جانیں گے ابو سعید خان سے اظہر کھوسو کی اس رپورٹ میں۔ ناظرین، ابو سعید خان سٹی کے چند میٹر کے فاصلے پر واقع گاؤں انجینئر حاجی عبدالوہاب کھوسو، سنجر خان جمالی، سکندر آباد اور SMP نادر مکسی کے مکین دور جدید میں بھی روڈ جیسی سہولیات سے محروم ہیں۔ چاروں گاؤں کے مکین 500 گھروں پر مشتمل یہ چاروں گاؤں اس وقت بھی پتھر کے دور والی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہیں۔ حالانکہ اس گاؤں کے مکین بڑی اکثریت سے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ چاروں گاؤں کے مکین اس وقت روڈ جیسی سہولیات سے محروم ہیں۔ دوسری جانب اہل علاقے کا لوگوں کا کہنا تھا کہ ہم نے مسلسل احتجاجیں بھی کی لیکن اس کے باوجود بھی کوئی تدارک نہیں ہوا۔ مکینوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس سڑک کا ٹینڈر MN آفتاب شعبان میرانی کے دور سے منظور کیا گیا ہے، جو کہ موجودہ ٹاؤن چیئرمین اور پیپلز پارٹی کے رہنما امتیاز بروہی کی سرپرستی میں اس چاروں گاؤں کے ٹینڈر دیے گئے ہیں۔ ان کی عدم توجہ کے باعث آج بھی ان چاروں گاؤں کے مکین روڈ جیسی سہولیات سے محروم ہیں۔ یہاں کے اہل علاقہ کے لوگوں نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے مطالبہ کیا ہے کہ اسٹیل پر فوری نوٹس لی جائے۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ اظہر کھوسو، ABN نیوز، ابو سعید خان۔ لاڑکانہ کے خاندان کے 9 افراد کی پیدائش 1 اگست کو ہونے پر خاندان کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کا حصہ بن گیا۔ دیکھتے ہیں رپورٹ۔ لاڑکانہ شہر کے صدیقی کالونی کے رہائشی پیشے کے لحاظ سے ریٹائرڈ اسکول ٹیچر امیر آزاد منگی اپنے خاندان سمیت 1 اگست کے منفرد اور دلچسپ اتفاق کے باعث گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کا حصہ بن چکے ہیں۔ امیر علی منگی اور ان کی اہلیہ کی نہ صرف تاریخ پیدائش 1 اگست ہے بلکہ ان کی شادی کی تاریخ سمیت 7 بچوں کی تاریخ پیدائش بھی 1 اگست ہی ہے۔ یہاں تک کہ انہوں نے 31 سال قبل بطور ٹیچر اپنی نوکری کی جوائننگ بھی 1 اگست کو دی تھی۔ یہ میرا عالمی ریکارڈ ہے، جو فرسٹ فیملی کا ریکارڈ ہے، جو 9 افراد پر ایک ہی دن میں یعنی 1 اگست کو پیدا ہوئی۔ یہ میرا ریکارڈ 2019 سے ابھی تک قائم ہے۔ اس وقت سے میری شادی بھی 1 اگست کو ہوئی تھی۔ امیر علی منگی سے قبل 5 بچوں کی تاریخ پیدائش کا منفرد ریکارڈ امریکہ کے خاندان کے پاس تھا، جو کہ 50 سال تک قائم رہا۔ سالگرہ 1 اگست کو مناتی ہوں، سیلیبریٹ کرتی ہوں، ایک سے ہی کرتے ہیں۔ ہر سال 1 اگست کو والد، والدہ اور بچوں سمیت اکٹھی سالگرہ منانے والے ایک ہی خاندان کے 9 افراد کو گینیس ورلڈ ریکارڈ ٹیم نے 2.5 سال کی طویل تحقیقات اور مکمل دستاویزی تصدیق کے بعد ورلڈ ریکارڈ سرٹیفکیٹ اور ایوارڈ جاری کیا، جس پر اہل خانہ بہت خوش ہیں۔ اب رخ کریں گے صوبہ بلوچستان کا۔ بلوچستان کے 5 اضلاع سے غیر قانونی طور پر ایران اور یورپ جانے کے لیے انسانی اسمگلنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ یونان کشتی حادثے کے بعد بلوچستان میں فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی متحرک ہو گئے۔ غیر قانونی طور پر بیرون ممالک جانے والوں کی نگرانی کے لیے ٹاسک فورس فعال کر دیا گیا۔ تفتان میں FIA کی اسپیشل ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے، جو بیرون ممالک جانے والوں کی جانچ پڑتال کر رہی ہے۔ FIA بلوچستان نے رواں سال انسانی اسمگلنگ کے 23 کیسز، انسانی ٹریفکنگ کے 5 کیسز درج کیے، 2 نیٹ ورکس کا بھی خاتمہ کیا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ نے تربت یونیورسٹی کا دورہ کیا، جہاں تعلیمی ادارے کے مسائل
اور مشکلات اور کارکردگی کے حوالے سے انہیں آگاہ کیا گیا ہے۔ اپنے دورے کے دوران انہوں نے یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر گل حسن سے ان کے چیمبر میں ملاقات کی ہے۔ یونیورسٹی آمد پر مہمانوں کا وائس چانسلر نے پرتپاک استقبال کیا۔ ملاقات کے دوران وائس چانسلر نے معزز مہمانوں کو یونیورسٹی کی نمایاں کامیابیوں، جاری ترقیاتی منصوبوں اور یونیورسٹی میں تعلیمی اور تحقیقی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے اپنی حکمت عملی کے علاوہ یونیورسٹی کو درپیش چیلنجز، خصوصاً اعلیٰ تعلیمی اداروں کو درپیش مالی مشکلات کے بارے میں تفصیلی آگاہ کیا ہے۔ آزاد پتن تراڑکھل سے راولپنڈی جانے والی گاڑی حادثے کا شکار ہو گئی۔ گہری کھائی میں جا گری حادثے میں 4 افراد جاں بحق جبکہ 3 شدید زخمی ہو گئے۔ افسوسناک حادثہ آزاد پتن کے قریب ہتیا کے مقام پر مسجد کے پاس پیش آیا ہے۔ ریسکیو 1122 پلندری کے مطابق گاڑی میں 7 افراد سوار تھے۔ ریسکیو 1122 نے لاشوں اور زخمیوں کو پلندری اسپتال منتقل کر دیا۔ جاں بحق اور زخمی ہونے والوں کا تعلق راولپنڈی اور تراڑکھل سے بتایا جاتا ہے۔ مظفر آباد کے نوائی علاقے راجپیا میں نوجوان لڑکا فائر لگنے سے جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے نوجوان عبدالحق کی عمر 19 سال بتائی جا رہی ہے۔ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق 2 دن پہلے لڑکے کو 15 فٹ کے فاصلے سے فائر مارا گیا تھا۔ مقتول کو پوسٹ مارٹم کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ میرپور آزاد کشمیر کی مین تھوتال روڈ تعمیر ہونے کے ساتھ ہی کرپشن کی داستان رقم کر گئی۔ روڈ کی تعمیر کو 2 روز ہی ہوئے تھے کہ سڑک ناقص مٹیریل کے باعث جگہ جگہ سے اکھڑنا شروع ہو گئی، جسے بیچ لگا کر کرپشن چھپانے کے ناکام کوشش کی گئی۔ میونسپل کارپوریشن کے اپوزیشن کاؤنسلر کی جانب سے تھوتال روڈ پر شدید احتجاج اور نعرے بازی۔ کاؤنسلرز نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ روڈ کا تعمیراتی کام جو ابھی ابتدائی مراحل میں ہے، پہلے ہی جگہ جگہ سے اکھڑنا شروع ہو گیا ہے، جس سے اعلیٰ معیار کے دعوے کھوکھلے ثابت ہوئے ہیں۔ کرپشن اور کمیشن خوری سامنے آ گئی ہے۔ محکمہ شراعت اور متعلقہ حکام کی خاموشی سے تشویش پائی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس معاملے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے ناقص تعمیرات کے ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کریں۔ اور جہلم ویلی میں بجلی کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ 18 گھنٹے بجلی کی بندش کے نظام زندگی بری طرح مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ بجلی کی بندش اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے بعد جہاں کاروباری طبقہ پریشان دکھائی دیتا ہے، وہاں بجلی صارفین کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو گیا ہے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے موبائل سروس سمیت انٹرنیٹ سروس اور ٹیلی فون کی سروس بھی معطل ہو جاتی ہے۔ وادی لیپا میں خشک سردی کا راج ہے اور بارشوں کی کمی کے باعث علاقہ مکینوں کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ نالا قاضی ناگ میں پانی کے بہاؤ میں کمی آنے کی وجہ سے بجلی کی پیداوار متاثر ہو گئی ہے۔ پانی کی کمی کی وجہ سے ہائیڈل پاور کی پیداواری صلاحیت بھی بری طرح متاثر ہوئی ہے، جس کے باعث لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 14 گھنٹے سے تجاوز کر گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ گانچے کے زیر اہتمام ضلعی ہیڈ کوارٹر کھپلو میں بلتستان کا قدیم روایتی اور ثقافتی تہوار جشن میفنگ منایا گیا ہے۔ تقریب میں شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز پی ٹی وی بوسٹر سے شاہی پولو گراؤنڈ کھپلو تک ڈپٹی کمشنر گانچے کیپٹن ریٹائرڈ اریب احمد مختار کی قیادت میں مشل برادری ریلی کا نکال کر کیا گیا ہے۔ شاہی پولو گراؤنڈ میں شاندار بون فائر کے ساتھ ضلع گانچے کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے فنکاروں اور گلوکاروں نے قدیم اور جدید دھنوں پر رقص اور گانے پیش کر کے شرکاء سے داد وصول کی۔